अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। तमाम हमारे हुफ़ाज़ कराम, तमाम हमारे नमाजी हज़रात और वो अहबाब बिलख़ुसूस जिन्होंने नमाज तरावीह बाजमात यहाँ मस्जिद में अदा की, अलहम्द से लेके वन्नास तक लगातार बाकायदगी के साथ नमाज तरावीह में शरीक रहे, वो नहायत मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और तमाम साथियों को मैं मुबारक पेश कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल है। जिस मिशन के लिए हम निकले थे, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमें काफ़ी हद तक कामयाबी हासिल हो रही है। अब देख रहे हैं कि हमारी इन सफ़ों में कितनी तादाद है हुफ़ाज़ कराम की कि जो मुस्तकिल और मुकम्मल हाफ़िज़ बन चुके हैं और इस काबिल हैं कि मुसल्ले पे खड़े होके वो कुरान सुना सकते हैं, और कुछ तो ऐसे हैं जो इस मराहिल में गुज़र रहे हैं। काफ़ी बिटियाँ की बिरादरी में से अहबाब बच्चे हैं फैज़ान मदीना और हमारे पास वो पढ़ रहे हैं। यानी ये एक तब्दीली है माशरे के अंदर कि दुनिया की डिग्रियां तो हर चौथा आदमी आपको मिलेगा, उसकी कोई कमी नहीं है। कमी ये थी कि कोई हाफिज़ होता, कोई कारी होता, कोई कुरान का आमिल होता, मस्जिदें आबाद होती, तो वो सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह हमने पाई हैं। पहले रमज़ान से लेके आज 26 रोज़ा मुकम्मल हुआ और 27 की शब है कि आपने देखा कि हमारी ये मरकज़ी मस्जिद खचाखच भरी रही तमाम नमाज़ों में, और अभी भी काफ़ी तादाद में हमारे नमाजी हज़रात मौजूद हैं। जहाँ अच्छाई है वहाँ दूसरी चीज़ें भी होती हैं, लेकिन ये एक कामयाबी है। और फिर इसी मकसद को आगे लेके चलते हुए हमने इदारा कंजुल ईमान और मदरसे का क़याम किया। तो जहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं तो वहाँ दीन की दौलत से और हिफ्ज़ कुरान के ज़ेवर से हमारी बच्चियाँ भी अपने सीनों को रोशन कर रही हैं। तो इस लिहाज से वो वालिदैन भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और खुश नसीब हैं जिनके बच्चे बच्चियाँ दीन का इल्म हासिल कर रही हैं। तो ये दीन ही में बका है, दीन ही में तरक्की है। और आखिर में मैं हुफ़ाज़ कराम के लिहाज से ये बात करूँगा कि जो हाफिज़ साहबान हैं, जो पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं, आपका बड़ा मकाम है। आपकी वजह से आपके ख़ानदान की बख्शिश होगी। आप आम लोगों में से आपका ख़ास मकाम है। आप ख़ास डिग्री हासिल कर चुके हैं, ख़ास अल्लाह का कुर्ब पा चुके हैं। अब माशरे में ये समझा जाता है कि हाफिज़ की इज़्ज़त नहीं। अगर हाफिज़ साहिब, आलिम साहब ख़ुद अपने मकाम को समझ ले तो लोग भी उसका एहतराम करता है। अब हाफिज़ को, आलिम को अपने मकाम का कम अज़ कम इल्म होना चाहिए। अपने मकाम का इल्म ये है कि वो चौकों पे न फिरे, नंगे सर न चले, वो बुरी महफ़िलों में, मजलिसों में न जाए। जब वो ऐसी खराफात की महफ़िलों में जाएगा, जब वो अपने मनसब का ख़याल नहीं करेगा तो फिर लोग उसके मनसब का क्या ख़याल करेंगे। तो इस लिहाज से हुफ़ाज़ कराम, अल्लाह ने आपके सीनों को रोशन किया है। अल्लाह ने आपको वो दौलत दी है जो दुनिया में किसी के पास नहीं है। ऐसी आला तालीम दी है जिसके बारे में रब के हबीब का फरमान है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, बेहतर वो है जो पढ़ता है और पढ़ाता है। तो आप पढ़ चुके हैं, तो इस लिहाज से इस दौलत को सीने में रखें, इसके आमिल बने और कब्र तक इस दौलत को लेके जाएं। और फिर हशर में जब आप उठेंगे, आपके सरों पे इज़्ज़त के ताज पहनाए जाएंगे, आपके वालिदैन को इज़्ज़त से नवाजा जाएगा कि ये हाफिज़ कुरान के वालिदैन आ रहे हैं। लेकिन ये मकाम ऐसे नहीं मिलेगा। इसके लिए दुश्वारियाँ भी हैं, कठिन रास्ते भी हैं। माहौल में अपने आप को बचा के रखना है। तकवे की दौलत को दामन से नहीं छूटने देना। तकवा ये है कि खारदार झाड़ियाँ हों और नरम लिबास हो और उस झाड़ी के दरमियान से गुज़रना है ताकि झाड़ियों के कांटों से कहीं उसकी चादर ख़राब ना हो। इस लिहाज से माहौल से अपने आप को बचा के रखना है। और जब इस दौलत का ख़याल रखेंगे तो फिर अल्लाह भी आपको वो अज़मत और मकाम अता फ़रमाएगा। अगर आपने ख़ुद अपने मकाम को खो बैठे, इसकी कदर ना की, तो फिर आपकी ना दुनिया में कदर है ना आखिरत में कदर है। तो इस लिहाज से
حفاظ کرام، نماز کی پابندی ضروری ہے، سنت کی پابندی ضروری ہے۔ کافی علاقوں میں نے دیکھا ہے حافظ بن جاتے ہیں، سنت کے تارک ہوتے ہیں، یعنی چہرے پہ سرے سے داڑھی بھی نہیں، تھوڑی تھوڑی داڑھی۔ الحمدللہ ہمارے جتنے حافظ ہیں ہم اسی حافظ کو مصلی پہ کھڑا کرتے ہیں جس کی داڑھی سنت ہو، کیونکہ داڑھی رکھنا واجب و ضروری ہے۔ اب کئی شہروں میں آپ دیکھیں گے کہ جب رمضان کا چاند آئے گا تو داڑھی چھوڑ دیں گے، بھئی حافظ صاحب کی جی داڑھی ابھی آ رہی ہے، اور جب عید آئے گی تو پھر حافظ صاحب کی داڑھی کی چھٹی، پورا سال حافظ صاحب مسجد میں آپ کو نظر نہیں آئیں گے، پھر رمضان آئے گا تو پھر حافظ آئیں گے، جس طرح فصلی بٹیرے ہوتے ہیں۔ تو ایسے حافظوں کا کوئی مقام نہیں، کوئی درجہ نہیں، یعنی وہ پڑھے اور ان پڑھے وہ ایک ہی برابر ہیں۔ تو اس لحاظ سے اپنے منصب کا ضرور خیال کریں۔ الحمدللہ رمضان المبارک میں ہمارے دوستوں نے کلمہ طیبہ شریف کا لکھ پڑھا، درود شریف کا لکھ پڑھا، اور آیات کریمہ کا لکھ پڑھا، استغفار شریف کا لکھ پڑھا۔ تو اللہ رب العزت اپنی برگاہ میں یہ قبول فرمائے۔ استاد صاحب قبلہ استاذی گرامی میرے بھی استاد ہیں تو آپ کے بھی ہیں، تو استاد صاحب سے گزارش ہے کہ وہ آگے تشریف لے آئیں۔ جان نماز ہٹا لو۔ وعلیکم السلام الحمدللہ الحمدللہ۔ تو میں تمام اپنے نمازی حضرات کا بھی شکریہ ادا کر رہا ہوں جنہوں نے محنت کی ہے، اور ان احباب کا کہ جنہوں نے اپنے بزرگوں کے ایصال ثواب کے لحاظ سے تعاون ہمارے ساتھ کیا، اور پھر سال بعد یہ خاص فنڈ اکٹھا کیا جاتا ہے۔ الحمدللہ آپ نے بھرپور تعاون کیا۔ گو یعقوب خان صاحب کافی علیل تھے، اس کے باوجود بھی آپ اکثر یہاں حاضر ہوتے رہے۔ آج ختم میں بھی وہ موجود ہیں، قبلہ استاذی مکرم ان کے لیے خاص دعا کریں گے، کیونکہ یہ میں پہلے بھی کہتا ہوں یہ ریڑھ کی ہڈی کے مانند ہیں، یا یوں سمجھیں کہ جس طرح وہ پرانے وقتوں میں چکی ہوتی تھی، چکی میں جو کلی ہوتی ہے اس کلی پہ دونوں پر چلتے ہیں، تو یہ ہمارا جتنا سرکٹ ہے مسجد کا، مدارس کا، اور رفاع عامہ کے جتنے کام بٹیا میں ہو رہے ہیں، ان کی یہ خاص اہمیت رکھتے ہیں یعقوب خان صاحب۔ اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کے صدقے اللہ انہیں صحت عطا فرمائے۔ ان کے بھائی بھی ان کے دست و بازو ہیں، وہ اس مشن میں ہمارے ساتھ پیش ہیں۔ مٹھائی کے لیے تعاون کیا ہے چاچا بشیر آڑتی صاحب نے، اور ان کے بھائی کو بھی ایصال ثواب کرنا ہے، لطیف صاحب کو۔ ہارون خان کے والد گرامی بیمار ہیں، اللہ انہیں صحت دے، اور جتنے احباب نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، تو اب ان کیونکہ قبلہ استاذی مکرم تشریف لا چکے ہیں، اب یہ دعا آخر میں ہوگی۔ ابھی استاد صاحب کے میں حوالے کروں گا، استاد صاحب اپنی معروضات اور علمی موتیوں سے ہمارے سینوں کو منور فرمائیں گے۔ تو تشریف لاتے ہیں استاد العلماء حضرت علامہ مولانا قاری بشیر مدنی صاحب تشریف لاتے ہیں، اور اپنے خطاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرماتے ہیں۔ نعروں سے استاد صاحب کا استقبال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، جاگ کے بیٹھے بیٹیاں والو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت۔ کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو اور کوئی زبان خاموش نہ رہے، یہ محبوب کی عظمت کا نعرہ ہے اور ختم نبوت پہ پہرا دینا ہے۔ تاجدار ختم نبوت، ہاں 2 مرتبہ کہنا ہے، زندہ باد زندہ باد۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ اور جس نعرے نے پوری دنیا میں شہرت حاصل کی، اور ہر سنی کا نعرہ، غازی ممتاز کا نعرہ، اور سارے صحابہ کا نعرہ، جب بھی رسول اللہ پکارتے تھے صحابی رسول کیا کہہ کے حاضر ہوتے تھے؟ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ ہر صحابی نبی